4 साढ़े 4 साल में मेरे ख्याल में लोगों में काफ़ी अवेयरनेस आ चुकी है। और अगर मैं कैपिटल लेटर्स में कह रहा हूँ जी, अगर इलेक्शंस होते हैं तो फिर कौन सी पार्टी ऐसी होगी जो एटलीस्ट इस्लामाबाद की हद तक आप लोगों की किस्मत संवार सके। जमात इस्लामी आपके लिए बेहतर सर्व कर सकेगी, मुशर्रफ साहब की पार्टी आपको क्या रिलीफ दे सकेगी, पीपल्स पार्टी फिर अगर दोबारा आ जाती है 5 साल के लिए तो वो आप लोगों के साथ क्या करेगी, नून लीग यहाँ पे क्या कर सकती है, पहले भी क्या करती रही है वो आपके सामने है, और तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की पार्टी अगर यहाँ पे आती है तो वो क्या करेगी आपके लिए। मेरे पास कुछ ऐसे लोग यहाँ पे स्टूडियोज में मौजूद हैं जो आइंदा आने वाले इलेक्शंस अगर हुए तो उनमें इलेक्शंस लड़ सकते हैं, और इलेक्शंस जब लड़ते हैं ये लोग तो उस वक्त चाहे किसी भी पार्टी से किसी का भी ताल्लुक हो तो वादे बहुत बड़े बड़े होते हैं, उसके बाद डिलीवरी क्या होती है या नहीं वो आपके सामने है। लाइव कॉल्स आप कर सकेंगे, आपकी लाइव कॉल्स लूंगा। आप लोग जो मेरे पास पैनल है, मेरे पास जितने लोग हैं यहाँ पे वो सब लोग मेरे लिए बहुत मोहतरम हैं, उनसे आप सवालात कर सकते हैं। पीछे क्या हुआ उस पर ज़रा जोर अगर आप देना चाहें तो ज़रूर दें, लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल ये है और मैं गुजारिश आपसे करूँगा जो कॉलर्स हैं मेरे उनसे कि वो आइंदा आने वाले दिनों में क्या हो सकता है, क्या सॉल्यूशंस हैं प्रॉब्लम्स हमारे सामने हैं, हम उनको डिस्कस ज़रूर कर सकते हैं, उनकी निशानदही ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन हम चाहेंगे ये कि सॉल्यूशंस की तरफ आएँ और आप भी जो कॉलर्स हैं वो इन लोगों से सॉल्यूशंस मांगें कि सॉल्यूशंस क्या इनके पास है या नहीं है। मैं इंट्रोडक्शन कराता हूँ अपने पैनल का जी। मियां असलम साहब जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है जी, थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग इन। डॉक्टर अमजद साहब को सब लोग जानते हैं जी, मुशर्रफ साहब की पार्टी के साथ है अभी तक, बाद में मुझे नहीं पता। सिब्ते हसन बुखारी साहब एक बहुत नामवर शख्सियत जी, नैयर बुखारी साहब के फैमिली से ताल्लुक है और सब लोग इस्लामाबाद के लिए जानते हैं, थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग इन। अहमद रजा कसूरी साहब ने बहुत लंबी एक लिस्ट उठाई हुई है, अब पता नहीं इसमें क्या क्या है मैं नहीं जानता, लेकिन ये बाद में जब आप लोग सवालात करेंगे तो मेरे ख्याल में फिर सामने लेके आएंगे। थैंक यू सो वेरी मच फॉर कमिंग इन। अंजुम वकील साहब बहुत ज़ेर ताब रहे लेकिन अपनी जगह से नहीं हिले, वो भी आपके सामने नून लीग से इनका ताल्लुक है। आमिर मुगल साहब बहुत शुक्रिया आपका भी, आप भी तशरीफ लाए जी, इमरान खान साहब की पार्टी से इनका ताल्लुक है। लाइव कॉल्स आपकी इसलिए लेना चाहता हूं कि ज़रा आवाम की आवाज़ भी सुन ली जाए तो बेहतर है। आवाम क्या सवालात करती है, हम तो स्टूडियोज़ में बैठ के अक्सर औकात सवालात करते रहते हैं पॉलिटिशियंस के साथ, लेकिन आप लोगों का गिला होता है और वो गिला हमारे तक कम से कम मेरे तक तो ज़रूर पहुंचता है कि जनाब ये सवाल रह गया, अगर आप ये सवाल पूछते तो फलां ABC पॉलिटिशियन जो है उसके पास इसका जवाब ना होता, या इनके पास सॉल्यूशंस नहीं है पॉलिटिशियंस के पास, या इन लोगों ने कुछ अच्छे काम किए लेकिन कुछ अच्छे काम नहीं कर सके ये लोग। एनीवेज आपकी जो भी सवालात हो ज़रूर कीजिए, मैं आपके साथ हूँ, कम से कम 40-45 मिनट जो है मेरे पास वो तो आपके साथ हूँ जी। मुख्तसर अगर सवालात आपके होंगे तो मेरे ख्याल में सब लोग जवाब दे सकेंगे, लेकिन मैं चाहूँगा ये कि मियां असलम साहब से शुरू करूँ और दो लाइनें अगर मियां असलम साहब और सारी बाकी जो लोग हैं जी वो अपने बयान कर दें कि जनाब आइंदा इलेक्शन में अगर आप आ जाएं तो इस्लामाबाद का क्या बेड़ा गर्क हो जाएगा या ठीक हो जाएगा जी। मियां साहब मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरा ख्याल ये था कि आज का जो हार्ड टॉपिक है वो नेटो सप्लाई है। आज पाकिस्तान दिफा ने लाहौर से अपना लंबा शुरू किया है, अभी वो गुजरात पहुँचा चाहता है। कल इंशाल्लाह 4 बजे हम उनका इस्तकबाल करेंगे पार्लियामेंट के सामने। मैं पूरी कौम से अपील करता हूँ
18 करोड़ आवाम से अपील करता हूँ तो लॉन्ग मार्च का हिस्सा बने। ये जो नेटो सप्लाई रूट बहाल हुआ है ये आइन और कानून की खिलाफ वर्जी है। 18 करोड़ आवाम की पेशानी पर धब्बा लगा दिया गया है। कातिल और जालिम को दोबारा जिंदा करना और उसको ऑक्सीजन देने के मुतरादिफ है। 11 साल में नेटो और अमेरिका बुरी तरह हार चुके हैं। जो अमेरिका है वो $15.3 बिलियन का मकरूज है। फ्रांस ने पहले कह दिया है कि मैं यहाँ से अपनी फौज निकाल रहा हूँ। नेटो सप्लाई को आपस में लड़ रहे हैं। अब इस मौके पर रूट को बहाल करना सच्ची बात यह है कि पाकिस्तान के आइन की खिलाफ वर्जी है, कानून की खिलाफ वर्जी है और आवाम के तक़द्दुस की खिलाफ वर्जी है। मैं आवाम से अपील करता हूँ कि कल सारे लोग शाम को 4 बजे पार्लियामेंट के सामने पहुँचें। और आज इमरान खान साहब ने रैली निकाली है, मियां नवाज शरीफ साहब इसके हक में है, पूरी कौम इसके हक में है और हम चाहें गवर्नमेंट पर दबाव डालेंगे पुरअमन एहतजाज के जरिए कि इस रूट को दोबारा मुअत्तल करे, इसको ख़त्म करे। और हम अमेरिका से लड़ना नहीं चाहते दो बदू, हम चाहते ये हैं उसका रूट बंद करके, उसके पैम्पर बंद करके उन्हें यहाँ से धकेलें और अपने मुल्क में जाएं। उसने बगैर किसी वजह से, बगैर किसी जवाब से हमारे मुसलमान मुल्क पर, हमारे पड़ोसी मुल्क पर हमला किया है, उस सारे जुल्म किए हैं। अल्लाह के फजल करम से 19वीं सदी में वहाँ से ग्रेट ब्रिटेन ने शिकस्त खाई, 20वीं सदी में यूएसएसआर के टुकड़े हुए और इंशाअल्लाह 21वीं सदी में शुरू में वहाँ कब्र खुद चुकी है अमेरिका की और नेटो की। ये हमारे पड़ोसी हैं। पूरे मुल्क से मैं अपील करता हूँ कि कल तशरीफ़ लाएं ताकि बहुत बड़ा मुजाहरा हो शाम 4 बजे और हुकूमत को हम मजबूर करें उनका रूट बंद करें। एक गुजारिश करूँ कि इस्लामाबाद के हवाले से हम सब जितने भाई बैठे हैं हम इस्लामाबाद को इंशाअल्लाह इसको प्रॉस्पर करेंगे, बाइज्जत करेंगे, बावकार करेंगे। मुझे पहले भी इसका मौका मिला था और मैंने अपने टेन्योर में अल्लाह के फजल करम से बहुत से काम करवाएंगे। अगर मुझे वक्त देंगे मैं पूरी तफसील बयान करूँगा। मैंने बहुत साल कायम की है, एक आवाज़ भी कायम की है और दुनिया में जानती से मैं बताऊँगा पहले। ठीक, कसूरी साहब मैं आपकी तरफ आऊँगा जी। नेटो सप्लाई की बात करें, नेटो सप्लाई जो है इस वक्त नेटो वालों का रास्ता रोकना क्या सही है, दुरुस्त है? जिस वक्त के एग्जिट हो रहा है फोर्सेस का, फोर्सेस जाने वाली हैं, निकलने वाली हैं, या आप मुत्तफिक हैं मियां असलम साहब? देखिए बात यह है जी कि हमारी बहुत सारी कंडीशंस थी। एक तो हमारी कंडीशन ये थी कि हर कंटेनर जो है उसको बाकायदा स्क्रीन किया जाएगा कि वो कोई लीथल वेपन तो नहीं लेके जा रहा। आपने देखा कि लियारी के अंदर जो गैंग वॉर हुई उसमें जो एमुनेशन यूज़ किया गया वो ऐसा एमुनेशन नहीं था जो कि इंडिविजुअल्स के पास होता है। इट वॉज वेरी वेरी हाईली सोफिस्टिकेटेड वेपनरी। वो कहाँ से आई? वो यही इन्हीं नेटोज और यही अपना जो रॉ एंड मोसाद। एक्चुअली पाकिस्तान जो है इस वक्त विक्टिम है फोर्थ जनरेशन वॉर। फोर्थ जनरेशन वॉर का जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि बाहर से हमला नहीं होगा, मुल्क को अंदर से तोड़ दो, अंदर उसका तफरका लड़ा दो, शिया सुन्नी फसादात करा दो, सिंधी को बलोची से लड़ा दो, बलोची को तो पंजाबी से लड़ा दो, ताकि अंदर से देखें। उसकी जो केस स्टडी है उस फोर्थ जनरेशन वॉर की वो है यूगोस्लाविया, कि यूगोस्लाविया को उन्होंने अंदर से लड़ाया और वो सर्ब एंड बॉस्नियन लखू खा लोग मारे गए और फिर उन्होंने उसको बल्कनाइज कर दिया। आज जो फोर्थ जनरेशन वॉर है उसका जो अल्टीमेट एम होता है टू बल्कनाइज द एरिया। पाकिस्तान इज ए वेरी वेरी सेंसिटिव एरिया। पाकिस्तान जो है इस वक्त सेंट्रल एशिया, मिडल ईस्ट और साउथ एशिया के संगम में है और अगले 50 साल जो तमाम दुनिया का जो फोकस है वो इस रीजन के ऊपर है। और क्योंकि इस रीजन के ऊपर है तो इस रीजन के अंदर दुनिया की कोई ताकत एंटर नहीं हो सकती जब तक कि हमारा उसको लॉजिस्टिक एंड इंटेलिजेंस सपोर्ट ना हो। ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है जिसको हमारी गवर्नमेंटें प्रॉपर्ली सेल आउट ही नहीं कर सकी। हम बड़े छोटे छोटे यानी जो है चिकन फीड के ऊपर हमने उनके साथ अंडरस्टैंडिंग कर ली है। बिलीव यू मी कि आपकी इतनी एक एज है आपको इस रीजन के अंदर कि अगर आपकी लीडरशिप और पाकिस्तान के अवाम उस हुकूमत के पीछे खड़े हुए, जैसे कि अहमद नजाद के पीछे पूरा उसका अवाम खड़े हुए हैं, एक छोटा मुल्क जो है वो अमेरिका का मुकाबला कर रहा है। तो आपके पास तो देखें, अगर अहमद नजाद कहता है कि देखो तुम
तुमने मेरे साथ ज्यादती की तो मैं तुम तक तो नहीं पहुंच सकूंगा, लेकिन तुम्हारा जो बगल बच्चा इजराइल है वो मेरे करीब है, मैं उसको फिनिश कर दूंगा। नॉर्थ कोरिया कहता है कि मैं तुम तक नहीं पहुंच सकता, लेकिन नॉर्थ कोरिया में जो तुम्हारे 60-70 हजार ट्रुप्स हैं उनको मैं फिनिश कर दूंगा। इसी तरह ही आपके पास एक जो है एक एज है कि आप उनको बता सकते हैं कि देखो भाई, अगर हमने तुम्हारी सप्लाई उप्लाई ना खोली तो तुम्हारा वहां एक ऐसा खौफनाक किस्म का हशर होगा, और वही हशर होगा जो कि आज से 20-22 साल पहले पाकिस्तानियों ने और अफगानियों ने मिलकर और उसमें दूसरी मुस्लिम ममालिक के जो थे अपना जिहादी, उन्होंने मिलकर जो रशिया के साथ किया और उसको पुश आउट कर दिया फ्रॉम द आमू रिवर। हालांकि उस मुल्क की ये ट्रेडिशन थी कि जिस मुल्क में वो एंटर हो जाए कभी रशिया बाहर नहीं गए, लेकिन मुसलमानों ने एक जो जज्बा जहाद को जो रिस्टोर किया और उन्होंने उस चीज को रिस्टोर किया जो कि 1492 में फॉल ऑफ स्पेन के बाद जो मुसलमानों पर एक तन्हाई का और एक जो डिप्रेशन था, उस डिप्रेशन को पहली दफा मुसलमानों ने उसको दूर किया और एक सुपर पावर को हराकर जो एतमाद, जो कॉन्फिडेंस आया, उस कॉन्फिडेंस को डिप्राइव करने के लिए अमेरिका क्वाइटली निकल गया, क्योंकि दे रियलाइज कि अगर हम चले जाएंगे तो ये आपस में लड़ेंगे और हम कहेंगे अगर वो जहाद था तो ये भी जहाद है, तुम ये देखो कुत्ते बिल्लों की तरह लड़ रहे हैं। ये उन्होंने पोल्यूट करने के लिए किया, हालांकि उनकी जिम्मेदारी बनती थी कि वो उस प्रोसेस के बाद जबकि ईवल एम्पायर जिसको रशिया ईवल एम्पायर, जबकि अपने ईवल एम्पायर को पुश आउट कर दिया अफगानिस्तान से, तो उसके बाद उनकी जिम्मेदारी बनती थी उसको रीबिल्ड करते, लेकिन वो क्वाइटली निकल गए और आज फिर वो दोबारा आए हैं। तो उनकी जो इंटरेस्ट है ना वहाँ डेमोक्रेसी की इंटरेस्ट है, ना वहाँ स्टेबिलिटी की इंटरेस्ट है, उनकी इंटरेस्ट सारी की सारी ये है कि सेंट्रल एशिया की गैस जो है वो कैसे वाया अफगानिस्तान और पाकिस्तान होके इंडिया और कसूरी साहब आपका पॉइंट बड़ा वैलिड है, बिल्कुल ठीक कहा आपने, बड़ी अच्छी आपने एग्जांपल्स भी दिए हमें, और वी स्टैंड वेरी इंपॉर्टेंट इन द रीजन, देयर इज नो डाउट अबाउट दैट। मैं आपकी तरफ भी आता हूँ, जो दूसरे मेहमान जो है उनकी तरफ भी आता हूँ, बीच में लाइव कॉल्स का सिलसिला एक शुरू हो चुका है और एक कॉल ले लूँ जी, मेरे साथ मौजूद है कौन साहब जी इफ्तिखार साहब जी, अस्सलाम वालेकुम जी अस्सलाम वालेकुम इफ्तिखार साहब, मेरे ख्याल में आवाज़ नहीं आ रही। मैं आपकी तरफ आऊँगा जी। हमारा जो पोजीशन है जियोग्राफिकली, वी स्टैंड वेरी इंपॉर्टेंट पोजीशन इन द वर्ल्ड, और इसको 50 साल तक हमारी अहमियत बहुत ज़्यादा है इस रीजन की, हमारे मुल्क की, और हमने वी हैव फेल्ड बैडली कि हम उसको किस तरीके से कैश करा सकते हैं अपनी, वो कैश नहीं हम करा पाए। यू एग्री विद दिस वन? जी बिल्कुल, मैं कहता हूँ कि मैं इससे एग्री करता हूँ। और देखिए ये जो नेटो सप्लाई का सिर्फ मामला यहाँ तक नहीं है कि यहाँ से सामान अफगानिस्तान जाना है, देखना हमें ये चाहिए कि वो लोग जिन्होंने ये पूरा प्लान किया पाकिस्तान के ख़िलाफ़, जिसमें इसराइल, अमेरिका ने इसराइल को आगे रखा, इसराइल के थ्रू इंडियन रॉ को ट्रेनिंग दी, फिर इंडियन एजेंट्स को अफ़गानिस्तान भेजा, अफ़गानिस्तान के अंदर उन्होंने अपने वो ऑफिसेज बनाए, कौंसलेट बनाए, उसके बाद फिर उनको बलूचिस्तान के अंदर भेजा, फोटा के अंदर भेजा। तो बात यह है कि ये तीनों मुल्कों का एक नेक्सस है और ये मिलकर पाकिस्तान में इंतशार पैदा करना चाहते हैं। क्यों? जैसे कसूरी साहब ने भी बात की है कि ये हम चाइना के साथ हमारे बहुत अच्छे रिलेशन है, हम चाइना को सपोर्ट करते हैं, चाइना का रूट पाकिस्तान से जाता है, हमने उसको रोड लिंक दिया हुआ है। एक तो वो इसलिए पाकिस्तान को कमज़ोर करना चाहते हैं कि चाइना के साथ जो हमारे रिलेशनशिप है वो ख़राब हो और चाइना की सपोर्ट कम हो सके। दूसरा ये कि चूँकि स्ट्रेटेजिकली हमारी जो लोकेशन वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के लिए भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, तो वो ये भी नहीं चाहते कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज पाकिस्तान के थ्रू वो बेनिफिट डायरेक्ट ले सके। तो ये सारे सिलसिले अगर आप फाटा को देख लें तो वो केपी के और फाटा के अंदर भी डिवीज़न करना चाहते हैं, बलूचिस्तान को पाकिस्तान से अलग करना चाहते हैं। उसके बाद सिंध में आ जाए तो कराची जो या हैदराबाद और इंटीरियर सिंध उसके अंदर डिवीज़न लाना चाहते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी प्लानिंग है उनकी इन तीनों ममालिक की, जिसके ऊपर वो अमल कर रहा है। अब हमें ये देखना है, कसूरी साहब कह रहे थे कि 4th जनरेशन वॉर का एक लफ्ज़ इन्होंने यूज किया, यू एग्री विद दैट? जो सेक्टेरियनिज्म होगा यहाँ पे, नहीं होगा क्या, वो तो हो रहा है। देखिए पाकिस्तान के अंदर जो पहले ये होता था,
جیسے سوری صاحب نے بھی کہا, انہوں نے بھی, کہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ آپ کسی ملک کے اوپر ایک حملہ کرتے ہیں بارڈر سے اور اس کا ایریا قابو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کو دفاع پہ مجبور کرتے ہیں. اب وہ سلسلہ چینج ہو گیا, کیا کہ ملک کے اندر وہ کیا چاہتے ہیں کہ وہ امن و امان خراب کریں, اپنے ایجنٹ اندر بھیج دیں, ہمیں تقسیم کر دیں, ہمیں آپس میں لڑا دیں, اور ہمارے جو انٹرسٹ ہیں یا جو ہمارا فوکس ہے, جو ہماری انرجی ہے, وہ آپس میں لڑنے جھگڑنے پہ لگ جائے, نہ کہ ہم ملک کی ڈیولپمنٹ کر سکیں, ملک کو ترقی میں آگے لے جا سکیں. پھر دوسری اکنامک وار ہے کہ اکنامیکلی ہمیں وہ کمزور کرنا چاہتے ہیں کہ بھی پاکستان کے اندر یہ روپے کی ویلیو کو آپ دیکھ لیں اور ہماری ایکسپورٹ کو دیکھ لیں, پھر یہ ہمارے جو ملک کے اندر جو ہمارے اثاثے ہیں یا جس طرح ہماری وہ جو سیکورٹی پوزیشن ہے, یہ ہر چیز کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں, اور وہ لوگ جو ان چیزوں کو خراب کر سکتے ہیں ان کو وہ فیڈ کر رہے ہیں, ان کو ڈالر دے رہے ہیں. تو اس لیے بات صرف اتنی نہیں ہے کہ انہوں نے ہمیں نیٹو کنٹینرز کے لیے پیسے نہیں دیے یا قومی اسمبلی سے انہوں نے جو شرائط رکھی تھی اس کو پورا نہیں کیا. بات یہ نہیں ہے, بات یہ کہ یہ دیکھیں کہ اس کے پیچھے ساری گیم کیا ہو رہی ہے, اس گیم کو ہم نے ناکام کرنا ہے. اگر کنٹینر کے پیسے مل جائے تو کیا آپ کنٹینر جانے دیں گے تاکہ اسلحہ بھی جائے, ہر چیز جائے, اور ہمارے ملک کے اندر ہی آ کے. میرا ایک سوال تھا جو میں پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ اس وقت جب وڈرال ہو رہا ہے اس وقت کیا روکنی چاہیے سپلائی؟ ویسے ہمیں نہیں لگتا کہ وڈرال, لیکن میں آپ کو بتاؤں, مجھے نہیں لگتا کہ جو انہوں نے پلان دیا کہ وڈرال, آپ پورے افغانستان کے اندر کتنی حکومت ہے, میرا خیال ہے 25% ایریا پہ یہ حکومت کر رہے ہیں, باقی جو 70-75% جو رقبہ ہے, ایریا ہے, وہ تو افغانستان کے اپنے لوگ ہیں. تو یہ وہاں سے کیا وڈرال کریں گے؟ ان کا انٹرسٹ یہ ہے کہ چائنا کو انہوں نے کنٹین کرنا ہے, اور میرا نہیں خیال, میں اپنی طور پہ کہتا ہوں کہ یہ وہاں سے وڈرا کرے. پارشل وڈرال بھی نہیں ہوگا؟ ہو سکتا ہے کہ یہ جو دنیا کو دکھانے کے لیے سسٹم کے لیے کر لیں, لیکن مجھے نظر نہیں آتا کہ جو عزائم لے کے آئے تھے کہ ہم نے افغانستان پہ قبضہ کرنا ہے, وہاں سے ہم نے پاکستان کو کنٹرول کرنا ہے, چائنا کو پیچھے کرنا ہے, اور سینٹرل ایشین کے جو ریسورسز ہیں, آئل ہے, گیس ہے, اس پہ قبضہ کرنا ہے. تو یہ جب واپس چلے جائیں گے یہ ایم آبجیکٹ تو بالکل ختم ہو جائے گا. آئی ڈونٹ تھنک کہ دے آر گوئنگ ٹو وڈرا. یہ خوشی سے کبھی واپس نہیں جائے گا. اگر ہم ان کے ریٹوں سے بھاگ کرتے رہیں گے, آکسیجن فراہم کرتے رہیں گے, یہ تازہ دم کرتے رہیں گے, ہم پر حملہ کریں, یہ کبھی واپس نہیں جائے گا. لیکن جیسا کہ ہے کہ نیٹو میں خود انتشار پیدا ہو گیا ہے. فرانس نے اعلان کر دیا ہے کہ ہم 2014 کا انتظار نہیں کریں گے, ہم واپس جا رہے ہیں. $15.3 بلین کا مقروض ہے امریکہ. اس نے کوشش کی کہ 1.5 لاکھ افغان اپنے فوج بنائی ہے اور 1.5 لاکھ پولیس بنائی ہے. $4.1 بلین پر خرچ آئے گا. اس نے کوشش کی یہ یورپ بھی اس کو ادا کرے, یورپ نے انکار کر دیا کہ ہم ادا نہیں کر سکتے. اب اگر ہم اس کو نیٹو سپلائی بند کریں گے, ان کی ہر چیز بند کر دیں گے, تو مجبوراً وہاں سے واپس جائے گا. آپ نے 7 مہینے 7 دن تو نیٹو سپلائی بند رکھی, اس میں کیا ہوا عقیل صاحب؟ میں گزارش کرتا ہوں سوال کا جواب لیا کریں نا, آگے بھاگنا پڑے گا. سوال مجھ سے کیا نا, نہیں میں نے ان سے کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی رانا صاحب, پہلی بات یہ ہے کہ ہم سارے بیٹھے ہیں, ساری پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کے لیے کیا کیا ہے اور آج اس جگہ پہ ہم کیوں کھڑے ہیں. جب ہم نے 28 مئی کو ایک ایٹمی پاور کا اعلان کیا, جب آپ نے ایک گلف وار کے لیے رشیا جیسی بڑی طاقت کو آپ نے شکست دی, وہ وقت تھا آپ کو اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کا, اور آپ کی اس وقت سے بڑی اہمیت ہے. پھر جب آپ ایٹمی پاور بن گئے تو پھر آپ کی اور زیادہ اہمیت بن گئی. میں سمجھتا ہوں کہ آج ہم نیٹو کے یہ کہتے ہیں وہ ہم سے معافی مانگیں. معافی جو مانگی ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ دوسرے دن نے 2 ڈرون اٹیک کیے اور ہمارے سینکڑوں آدمی مار دیے ہیں, صرف معافی مانگی ہے. لیکن اس وقت میاں نواز شریف نے اٹلی دھماکے کیے تھے, اس وقت کتنی دھمکیاں ملی, کتنے ڈالروں کی. آج ہم نیٹو سپلائی بھی بحال کر رہے ہیں, کوئی یہ پاکستان کے مفاد کے لیے نہیں کر رہے, ڈالروں کی خاطر کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں لیکن سب کوئی پیسے تو کوئی نہیں ملے, ڈیل تو کوئی نئی نہیں ہوئی. جی وہ آپ کے سامنے ہے, وہ کتنے ارب کا وہ ریلیز ہو گیا, جو آپ کے اسپورٹس 1 بلین 10 کروڑ, جی وہ آپ کا ریلیز ہو گیا. کبھی آپ کا ڈالر کی قیمت جو ہے تھوڑی نیچے چلی گئی روپے کے مقابلے. دیکھنا یہ ہے کیا وہ کتنے موقع ملے. گلف وار کا موقع ملا, آپ نے اس کو اسٹینڈ نہیں کیا. آپ ایٹمی پاور بنے, آپ اگر اسٹینڈ کرتے تو یقین کریں آج آپ اس محلے میں کوئی پوزیشن نہیں ہوتی. لیکن
اس کے بعد ایک جس طرح آپ کے سامنے ہے شب خون مارا گیا، اور جس طرح پورے ملک کی ایک ترقی آپ کے سامنے ہے. جب ہم نے ایٹمی دماغ کی ہمیں سینکشن بھی لگی، لیکن موٹر وے بنی، لون کسی سے نہیں لیا. دیکھیں بات یہ دیکھنا ہے کہ کون اس ملک کے لیے ایک محبت کا، اس ملک کی ترقی کے لیے آگے لے کر جانا چاہتا ہے، اور کون لوگ ہیں جو رکاوٹ ڈالنا چاہتے ہیں. مشرف صاحب کو 8 سال کا بہت زور گزرا ہے، بتائیں کہ کیا ڈیلیور کیا ہے. آج ڈرون اٹیک میں کس کے تحفے ہیں؟ آج 9/11 کا حملہ ہوا، جب ہم نے ایٹمی دھماکے کیے تو ہم نے اسٹینڈ لیا. 9/11 کے لیے کیوں نہیں اسٹینڈ لیا؟ کیا آپ نے شرائط بنوائی ان سے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ بیسک لیڈرشپ ہے. اگر لیڈرشپ آج بھی ہمیں مل جائے، آج اور دیکھیں ہم نے نیٹو سپلائی 8 مہینے بند رکھ کے، آج اب آپ نے جب دیکھا کہ شاید ہمارے لیے خطرات بڑھ گئے ہیں، شاید حکومت بھی نہ رہے. اور میں یہ آپ کو یہ صاف بتانا چاہتا ہوں، آپ تو افغانستان کی بات کرتے ہیں، آج ہم نے عمل دخل ان لوگوں کا اتنا زیادہ کر دیا ہے، آج بلوچستان لڑکی کے در پہ ہے. یہ قائق ہیں جو آپ تک شاید میڈیا پہنچانا نہیں چاہتا یا صحیح پہنچ نہیں رہے. بالکل پہنچ رہے جی، بالکل پہنچ رہے. سملرلی آج آپ کے پاس کراچی کی جو حالات ہیں، آپ کی بات وہی ہے کہ ملک کے اندر ایسے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں کہ ہم باہر کی تو بھول ہی گئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں جن لوگوں نے اس ملک کے ساتھ غداری کی ہے، جن لوگوں نے ملک سے نقصان پہنچایا، ان لوگوں کو پہلے قوم سے معافی مانگنی چاہیے، اور اس کے بعد ایک مشترکہ ایجنڈا قائم کرنا چاہیے. آج بالکل آج میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جانا ہی جانا ہے، جو فورسز نے جانا ہی جانا ہے. یہ لوگ افغانستان یا پاکستان جیسے لوگ جفاکش لوگ نہیں ہیں، یہ اتنی مار برداشت نہیں کر سکتے. یہ آج دیکھیں وہاں امریکہ میں فائنینشیل پوزیشن کیا ہے، کرائسس کیا ہے، آپ باقی پورے یورپ میں دیکھیں گے. جبکہ ہم تو وہ لوگ ہیں جو سوکھی روٹی کھا کے گزارا کر لیتے ہیں، ان کے تھوڑے سے کرائسس آئے تو پوری دنیا میں ایک احرام مچ گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم لوگ آج بھی الحمدللہ جب قصوری صاحب فرما رہے ہیں کہ ایسی لوکیشن ہے، ایسی پوزیشن ہماری ہے، اگر آج بھی ہم متحد ہو کر اپنے ملک کے لیے سوچیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں جو ہم لوگ بیٹھے ہیں اسٹیج پہ، کافی لوگ اکثریت بول رہے ہیں، لوگ ہیں جو مشرف کے دوست کے حمایتی بھی ہیں، ان کے ساتھ بھی چلے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ وہاں سے ہماری تباہی شروع ہوئی ہے. اور آج اگر ہم ریئلائز کریں تو جو کچھ ہو چکا اسے اور بھول جائیں. اگر آج ہم اسٹینڈ لے لیں تو انشاءاللہ آج بھی پاکستان میں کسی چیز کی، جیسا یہ کہہ رہے ہیں پاکستان بلوچستان میں وہ سورسز معدنیات موجود ہے کہ پاکستان میں بجلی کے کرائسس ہیں، گیس کی کرائسس ہیں، ہر چیز کی کمی پوری ہو سکتی ہے. یہاں ڈیڈ باڈیز پڑی ہوتی تھی. میں اس پہ آتا ہوں جی، اس پہ ابھی آتا ہوں. بخاری صاحب، حکومت کو سٹینڈ لینا چاہیے تھا. سب لوگ اس چیز پہ متفق ہو رہے ہیں کہ جی حکومت کو سٹینڈ لینا چاہیے تھا اور نیٹو سپلائی بحال نہیں کرنی چاہیے تھی، اسپیشلی ایٹ دس پرٹیکولر مومنٹ. بہت شکریہ رانا صاحب. حکومت نے سٹینڈ لیا، 7 ماہ تک نیٹو سپلائی بند رکھی. اب بھی اگر جو نیٹو سپلائی کھولی گئی اس میں ہماری فورسز، ہماری پارلیمنٹ اور ساری جتنے ادارے ہیں ان کی شمولیت اور ان کی رضامندی سے یہ نیٹو سپلائی کھولیں گے. بیسیکلی یہ جنگ ہماری تو تھی نہیں، یہ تو ہمیں ایک ڈکٹیٹر صرف جو آتی رہی انہوں نے دیا، ہمارا تو کوئی اس میں انٹرسٹ تھا ہی نہیں، پاکستان کا تو کوئی نہیں تھا. جن لوگوں کے پرسنل انٹرسٹ تھے، جو ڈکٹیٹر تھے، ان کی وجہ سے یہ ہمارے پہ عذاب آیا. اور آج ہم اس کو جو بیج انہوں نے بویا اس کے مسائل ہمیں آج اٹھانے پڑ رہے ہیں. آج ہم انہیں دیکھ رہے ہیں، آپ کے سامنے ہیں، اور ہمارے ساتھ پورے تمام یہ شرکاء بھی ہیں. یہ ہم سارے ایک پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، اور اس میں بالکل سارے پارٹیاں جو ہمارے فورسز ہیں اور جتنی ہیں، آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جتنے الائیڈ تھے، وہ تو کہنے جی مخالف صاحب کہہ رہے جتنی پارٹیز تھی آن بورڈ تھی اور جتنے ادارے تھے الائنسز ہیں ہمارے، جتنی پارٹیاں نون آن بورڈ نہیں تھا پاکستان کے اندر ہے. ہم نے کوئی جو مطالبات رکھے گئے تھے وہ سارا پوری پارلیمنٹ نے مل کے رکھے تھے. جو مطالبہ رکھا گیا تھا اس میں ساری پارلیمنٹ شریک تھی. ساری پارلیمنٹ یہاں ایک بڑا گھسا پٹا ایک آرگومنٹ چلتا ہے کہ یہ چیز ہمیں ورثے میں ملی. جی بھائی ایک تو ہفتے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ نئی پارٹی پاور میں آئی ہے تو آپ ورثے میں اٹ ول ٹیک ٹائم ٹو چینج دی پالیسی، یا زیادہ 2 مہینے میں دے سکتے ہیں. یار پورا آپ کا کانسٹیٹیوشنل پیریڈ ختم ہو چکا ہے تو آپ کہتے ہیں ورثے میں ملی.
یہ کیا شو کرتا ہے؟ اس کی دو پرزمپشنز ہیں. آئدر یو آر سو انکمپٹنٹ کہ یو کین ناٹ چینج دی پالیسی، ادروائز واٹ اسٹاپس یو ٹو ٹیک اے یو ٹرن کہ بھائی وہ پالیسیز جو تھیں جو ہم نے انہیریٹ کی دے ور آل erroneous، رانگ تھی، وہ آبجیکٹو نہیں تھی، اس کو چینج کر دیں. تو ان کو تبدیل نہیں کیا آپ نے 4.5 سال. تو دو پرزمپشن ہماری جو ہوتی ہیں، either you are so incompetent that you cannot give a new policy, you have not done your homework, or you feel that that is the right policy. That was the right policy. جی جی اس سے میں ایک سوال ہے سننے والے. 2 دفعہ اسی پارلیمنٹ نے قراردادیں پاس کی ہیں. ایک دفعہ اکتوبر 2008 میں، ایک دفعہ 11 میں، اور اس کو پیش بھی گورنمنٹ نے کیا تھا. پہلا نقطہ یہ ہے کہ پاکستان کی جغرافی حدود کی حفاظت کی جائے گی، ڈرون حملے گرائے جائیں گے. پھر APC بلائی گئی تھی، اس کو بھی وہی تھا. اگر 14 نکاتی پروگرام قرارداد پاس ہو، 2 دفعہ پاس ہو، APC بھی ہو، کسی ایک نقطے میں عمل درآمد نہ ہو، تو سوال یہ ہے کہ گورنمنٹ نے جو قرارداد پیش کی متفقہ طور پر منظور ہوئی، اس کا پھر حاصل کیا تھا؟ اس لیے میں نے گزارش کی ہے یہ جو نیٹو سپلائی بحال کی ہے یہ آئین کی بھی خلاف ورزی ہے، قانون کی خلاف ورزی ہے، اور پارلیمنٹ کے تقدس کی بھی خلاف ورزی ہے. پارلیمنٹری سسٹم ہے، یہ کنٹینیوٹی ہے مشرف صاحب کی، بالکل رانا صاحب میں مجبور ہو رہا ہوں بات کرنے میں. یوں لگتا ہے کہ گھر سے جب نکلتے ہیں نا مشرف صاحب کا وہ ایک فوبیا سا ہوتا ہے. بات یہ ہے رانا صاحب کے 4 سال دیکھیں 4.5 سال ہو گئے. 4.5 سال میں اب مشرف کی جان چھوڑ دیں یار، آپ اپنا کام کر کے دکھائیں. آپ کو موقع دیا کنٹینیوٹی ہے. آپ ایگری کرتے ہیں جی کہ 4.5 سال میں 4 سال میں اگر مشرف نے کوئی غلط سٹیپس لیے بھی تھے تو اس کو یوں دیکھیں مشرف نے کوئی غلط سٹیپ نہیں لیے. معاف کرنا، یہ ڈرون اٹیک انہوں نے کوئی اگریمنٹ نہیں کیا تھا. اگر کیا تھا تو یہ سامنے لائے نا کچھ. میں کہہ رہا ہوں نا 4.5 سال میں پھر اس کو چینج کیا جا سکتا تھا جو کہہ رہے ہیں قصوری صاحب جیسے کہہ رہے ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو شاہ صاحب نے بات کی ہے کہ یہ سارے مسائل ہمیں انہیریٹڈ، جو بات قصوری صاحب نے کی ہے. اگر 8 سال مشرف صاحب نے ایک پالیسی چلائی ہے کہ اس ملک کے بچوں کو اور بچیوں کو بیچنا ہے امریکہ کے اندر، اگر 8 سال مشرف صاحب نے یہ پالیسی چلائی ہے کہ یہاں پہ ڈرون اٹیکس کروانے ہیں اور اس کے بدلے میں پیسے دینے ہیں امریکہ سے، تو آپ نے آگے اس پالیسی کو میں کیا چینجنگ کی ہے سوائے سے کہ آپ نے ریٹ بڑھا دی ہے. پہلے نیٹو سپلائی کے جو کنٹینر تھے وہ تھوڑا ٹیکس دیتے تھے. رانا صاحب یہ ٹاپک سے ہٹ کے بات ہے، بچوں سے بچیوں کون سے بچے بچیوں کو بیچ دیا؟ ڈاکٹر افجا کو بیچے. دیکھیں جو بک ڈاکٹر آفیہ تو اس کے بعد کی بات ہے. اگر آپ اس کے ریفرنس دے رہے ہیں بک کا جو اس میں لکھا ہوا مشرف کی بک میں، تو اس میں لکھا ہوا فارنرز کا ورڈ یوز ہوا. نہیں، ڈاکٹر آفیہ جو ہے نا، ڈاکٹر آفیہ جو ہے وہ افغانستان سے اس کو انہوں نے پکڑا تھا پہلی بار. نہیں کال آخری دفعہ میں کوشش کر لوں ایک کال لینے کی، اگر کال نہیں ملتی تو پھر دیکھ لیں. جی کال ملائے جی. یار دیکھیں نا اب کی بات کر رہے ہیں، یہ پچھلے 8 سال کو رو رہے ہیں. ہیلو جی ذرا بات 1 منٹ، یہ ایک کال لے لوں. جی فاروق صاحب جی کون صاحب ہے؟ جی افتخار صاحب بول رہا ہوں اسلام سے. جی بولیں افتخار صاحب. کیسے ہیں عمران صاحب؟ ٹھیک ہے جی اللہ کا شکر جی. اچھا میں یہاں پہ آپ کا پروگرام بھی دیکھ رہا ہوں اور مجھے بڑا میں انجوائے بھی کر رہا ہوں. اور میرا ایک کوشچن ہے انجم عقیل خان صاحب سے جی کہ انجم عقیل خان صاحب آپ مجھے صرف اتنا بتائیں، ادھر آپ نیٹو کی بات کرتے ہیں، ادھر آپ امریکہ کی بات کرتے ہیں، ادھر آپ بڑی بلند آوازیں نکال رہے ہیں، مجھے صرف یہ بتا دیں کہ NA-48 کے آپ اپنا منتخب نمائندہ ہے، آپ نے NA-48 میں اب تک کیا کیا؟ بیکاز کہ